बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाह जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक दफा फिर पाकिस्तान को एक इबरतनाक शिकस्त हुई है, एक तारीखी इबरतनाक शिकस्त हुई है इंग्लैंड से। इंग्लैंड आजकल 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज के सिलसिले में पाकिस्तान में मौजूद है। पहला टेस्ट था जो मुल्तान में खत्म हुआ है जी, तो वहां पर पाकिस्तानी टीम को एक जिल्लत अमेज शिकस्त से दोचार होना पड़ा है और उसका आज हम पूरा पोस्टमार्टम करेंगे कि ये हुआ क्या, क्यों हुआ, इनके हाथ पैर क्यों फूल जाते हैं, ये क्या प्रॉब्लम है। मैनेजमेंट में गलतियां हैं, ऑब्वियसली मैनेजमेंट में गलतियां हैं। ग्राउंड पे क्या क्या प्रॉब्लम है, इनको खेलना नहीं आता, बैटिंग नहीं हुई, बॉलिंग नहीं हुई, फील्डिंग नहीं हुई, क्या हुआ, अंपायर ने साथ नहीं दिया, क्या हुआ जहां पर कि पाकिस्तान को इतनी बड़ी शिकस्त हुई। यकीन करें कि 500 रन करने वाली पाकिस्तानी टीम ऐसी वाहिद टीम है जो 500 स्कोर करके भी हार। भाई फिटे मुंह ऐसी क्रिकेट का कि जिसमें आप इतना बड़ा स्कोर करने के बावजूद भी आप मैच हार जाएं। वो इसलिए हारे हैं क्योंकि उसकी जो सबसे बड़ी जो मेन वजह है वो हमारे पीसीबी के चेयरमैन हैं जनाब मोहसिन नकवी साहब। सबसे पहले अगर आप इनसे जान छुड़ा लेना तो यकीन करें कि पाकिस्तानी टीम जो है ना बड़ी रिलैक्स हो जाएगी ग्राउंड पे। आज पाकिस्तानी टीम आपको पता है कि बड़ी इबरतनाक जिल्लत अमेज शिकस्त से दोचार हुई थी अमेरिका में, और अमेरिका में भी वो भी टीम थी जो बिल्कुल नो मलूद टीम थी, जिसको क्रिकेट की जेर जबर का भी शायद सही तरह से पता नहीं था। यानी कि उनके मांगे तांगे के खिलाड़ी थे, अपनी तो उनकी टीम ही कोई नहीं। उनसे ये कितनी जिल्लत अमेज शिकस्त हुई थी। उसके बाद आपको पता है कि बांग्लादेश ने अच्छा खासा फेंटा लगाया था पिंडी में, कोई इतनी दूर नहीं, चंद हफ्ते पहले की बात है, वो भी सामने रखें बात। और उसके बाद फिर जनाब अब देखें अच्छी खासी जनाब पिटाई हुई है और इंग्लैंड ने एक इनिंग और 47 स्कोर से अच्छा खासा फेंटा लगा के जनाब पाकिस्तान को नाको चने चबवाए कि जिल्लत अमेज शिकस्त से दोचार किया। और बड़े लंबे चौड़े रिकॉर्ड भी बने, बहुत बड़े बड़े रिकॉर्ड बने। सबसे पहले तो रिकॉर्ड ये है कि जनाब हमारे जो कैप्टन है शान मसूद साहब, इनको मुसलसल 6 मैचेस हारने का एक क्रेडिट मिल गया है कि हमारे पहले वो कैप्टन है जिनको 6 मैचेस हारने का क्रेडिट जाता। और ये इनका क्रेडिट नहीं है मेरे हिसाब से, ये हमारे से चेयरमैन को ये क्रेडिट जाता है सारा। असल में सारा स्यापा ही उनका है, तो उनकी वजह से ही तो ये मुसीबतें हमारे सर पर जो है वो मंडला रही हैं। अल्लाह करे कि इनसे जान छूटे तो क्रिकेट की जो है ना वो थोड़ी सी रिहाई होगी, क्रिकेट में खुशहाली आएगी। अच्छा जी, थोड़ी सी बात कर लेते हैं स्टैटिस्टिक्स की। मैच में कितने स्कोर किए पाकिस्तान की पहली इनिंग्स में, बड़ी अच्छी इनिंग्स थी। मैंने पिछले अपने वीलॉग में जिक्र किया था कि बड़ी अच्छे रन्स किए थे पाकिस्तान ने। 556 स्कोर किए थे, जिसमें खुद शान मसूद ने 151 उसने स्कोर किए और सलमान आगा ने 104 स्कोर किए। लेकिन उसके बावजूद जो है वो इंग्लैंड की टीम ने मार मार के फेंटा लगा लगा के बेड़े गर्क कर दिए हैं उसने जनाब। उसने 823 रन का एक केटू जितना लंबा जनाब उसने स्कोर खड़ा कर दिया, पहाड़ खड़ा कर दिया, जिसको अबूर करना तो मेरा ख्याल शायद नामुमकिन ही था। और इस मैनेजमेंट के साथ तो समझ लें कि दवारे चीन को लांघने के मुतरादिफ था, तो वो तो मुश्किल ही। जो सबसे ज्यादा जो क्रेडिट हम पेश करते हैं वो ब्रूक की जो इनिंग्स है, जिसमें उसने 317 रन का एक लंबा चौड़ा एक पहाड़ खड़ा कर दिया। एक लंबे अरसे के बाद ट्रिपल सेंचुरी जो है वो देखने को मिली है हमने। उसके साथ उसने वो जो रूट से उसने भी 262 स्कोर किए और बड़ा एक हैवी किस्म का स्कोर करके 823 रन का इनिंग्स डिक्लेयर कर दी। और उसके बाद पाकिस्तानी टीम जो है वो ये जा और वो जा, ये जा और वो जा, और बिल्कुल रेत की एक पहाड़ की तरह वो साबित हुई। और उसमें सिर्फ सलमान आगा ने 63 स्कोर किए और आमिर जमाल ने 55 स्कोर किए। बाकी तो ये जा और वो जा, कोई 1 पे जा रहा है, कोई 2 पे जा रहा है, कोई 4 पे जा रहा है, तो उनका तो कोई पुरसाने हाल ही नजर नहीं आ रहा था वहां पर। खैर, अब ये एक और भी मैं आपको बताऊं कि आईसीसी ने जो टेस्ट क्रिकेट चैंपियनशिप है उसकी जो रैंकिंग जो बनाई है, उसमें मुबारक हो नकवी साहब आपको, आपका पहला नंबर है। लेकिन ऊपर से नहीं, नीचे से पहला नंबर है। 9वें नंबर पर है माशाल्लाह। टोटल टीमें कितनी हैं? 9। आपका नंबर कितना है? 9वां। फिटे मुंह ऐसी क्रिकेट का और फिटे मुंह ऐसी मैनेजमेंट का, बेड़ा गर्क करके रख दिया आपने। अच्छा, एक और बड़ी मजे की बात, जब इनको शिकस्त आती है, नजर आती है या होती है, तो नीचे से जनाब ये उसके मोहरे जनाब ये हलाना शुरू हो जाते हैं। तो अब फिर उसके जो है ना वो आफ्टर शॉक्स आपको नजर आए हैं। इन्होंने पूरी सिलेक्शन कमेटी ही उड़ा के रख दी है। अब नई सिलेक्शन कमेटी उन्होंने लॉन्च की है, जिसमें उन्होंने आपके जो कैप्टन हैं और ये जो चीफ हेड कोच हैं उन दोनों को जनाब इसमें से हटा दिया। तो नए 5 बंदे जो उन्होंने इंस्टॉल किए हैं इस पूरी सिलेक्शन कमेटी में, उनके नाम मैं दोहराए देता हूँ। वो हैं जी अलीम डार और आकिब जावेद, इसके अलावा असद शफीक और अजहर अली, और साथ में है जी हसन चीमा। इसके अलावा 3 और नाम हैं, वो गालबन उन्होंने पहले अनाउंस कर रखे थे। इसके अलावा
4 اور بندے ہیں جو نان ووٹنگ ممبرز ہیں، اس میں اظہر محمود ہیں، بلال افضل ہیں، اور ندیم ہاں ہیں، اور عثمان صاحب ہیں۔ یہ 4 بندے ہیں جی جو نان ووٹنگ ممبرز ہیں جی پاکستانی کرکٹ سلیکشن ٹیم کے، جو نئی جو انہوں نے اب انسٹال کی ہے جی۔ میں تھوڑا سا بتا دوں کہ پاکستان میں کھیلے جانے والے یہ جو میچز ہیں، یہ 3 ٹیسٹ میچ ہیں، جس کا پہلا آپ نے سرپرائز شکست دیکھی۔ سرپرائز شکست تو نہیں، یہ تو آبویس یہ شکست نظر آ رہی تھی، کیونکہ جب اوپر والی مینجمنٹ کام نہیں کرے گی تو نیچے والے لوگوں نے کیا کرنا ہے جی، وہ آپ کے سامنے اس کے کئی ایگزامپل اور سیمپل جو ہے نا وہ آپ کے سامنے آ چکے ہیں، آپ نے دیکھے ہیں سامنے۔ اس میں بتاتا چلوں کہ پاکستان میں کھیلے جانے والے 4 مسلسل ٹیسٹ میچز میں جو سینچریاں جو بنائی ہیں وہ اس بندے نے بنائی ہیں، بروک جس کا نام ہے، اور اس کا یہ کریڈٹ جو ہے وہ ڈیفرنٹ اس لیے ہے کہ اس نے پاکستان میں بنائی ہیں یہ سینچریاں، پاکستان کے خلاف ہیں، پاکستان میں بنائی ہیں، تو یہ اس لیے تھوڑا سا منفرد ہے۔ اس سے پہلے برائن لارا نے یہ بنائی ہیں جی سینچریاں، اس کے علاوہ جیک کیلس نے، ڈیوڈ وارنر نے، اور کین ولسن نے جناب یہ ساری سینچریاں جناب بنا رکھی ہیں۔ تو اس بندے کو تھوڑا سا ڈیفرنٹ یہ منفرد یہ ریکارڈ اس لیے ہے کیونکہ اس نے جناب یہ پاکستانی میں 4 یہ سینچریاں یہ جڑی ہیں جی۔ اچھا جی، پاکستان میں تو سٹیڈیمز کا حال آپ نے دیکھا ہے، وہاں پہ تو کوئی بندہ نہیں آ رہا، وہاں پہ کوئی رونق نہیں تھی، اور پی سی بی نے جناب بڑی ایک خوشخبری ڈالی جی کہ واہ جی واہ، آ جاؤ جی آ جاؤ جی، تیسرا اور چوتھے دن کا میچ آپ جنرل انکلیئر پہ آ کے مفت دیکھیں۔ اس کے باوجود بھی لوگوں کی چلیں ایک سرٹن لیول پہ ایک تعداد تھی، لیکن اگر آپ کا انفراسٹرکچر ٹھیک ہوگا، مینجمنٹ ٹھیک ہوگی، تو پاکستان کا ہر بندہ جو ہے وہ اٹھ کے میچ دیکھے گا، اور اتنے بڑے میچز کو کون کم وقت نہیں دیکھے گا، سارے لوگ دیکھیں گے۔ لیکن چونکہ آپ لوگوں کے کرتوت ایسے ہیں، آپ لوگوں کی حرکتیں ایسی ہیں، اس لیے عوام نے بھی جو ہے نا وہ ڈائریکشن بنا لی ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ ہونا کیا ہے، تو اس لیے بھی وہاں پر لوگوں کی بڑی کم تعداد جو ہے وہ نظر آئی۔ آخر میں ایک دفعہ پھر پاکستانی ٹیم کے ساتھ جناب میں کیا کہنا چاہیے، اظہار افسوس کرتا ہوں کہ وہ میچ ہار گئے، لیکن یہ اظہار افسوس جو ہے نا وہ صرف ٹیم کی حد تک ہے، آپ لوگوں کے خلاف یہ جو ہے نا صرف ٹیم کی حد تک ہے، لیکن جو مینجمنٹ ہے نا اس کے خلاف تو ہم نوحہ کنائی کریں گے۔ یہ نوحہ کنائی اور یہ ماتم جو ہے نا وہ تب تک جاری رہے گا جب تک آپ کرکٹ کی جان نہیں چھوڑیں گے۔ تو خدا را آپ نے اگر اور کچھ کرنا ہے، نہیں کرنا، اس کرکٹ کی تو جان چھوڑیں تاکہ ان کو تو کچھ سکھ کا سانس آئے۔ اچھا جی، اس پورے سیاپے کے بعد آپ نے دیکھا کہ انہوں نے شان مسعود کی بھی چھٹی کرا دی۔ اب شان مسعود نمانا کرکٹ کا دیوانہ، اس کا کیا بیچارے کا قصور کہ اس کو آپ نے اتنی بڑی سزا دے دی ہے جی، اس کو آپ نے چلیں پروموشن کی، اس کو آپ نے کیپٹن پہ لے کے آئے، تو تھوڑا سا اس کو کھل کے کھیلنے تو دیں۔ ابھی تو 6 ہی میچز ہارے ہیں، کوئی اتنا زیادہ سیاپا تو نہیں پڑا۔ آپ لوگوں کی ناکامیوں کے تو لمبے ریکارڈ ہیں، اصل سیاپا تو آپ کا ہے، آپ نے جانا ہے، آپ کے جانے سے ہی یہ سارے معاملہ ٹھیک ہوں گے۔ یہ شان مسعود نمانا ہے، کرکٹ کا دیوانہ ہے، اس پہ اوپر کیوں کلاڑیاں چلا دیں آپ نے؟ اس کے پاؤں سے آپ نے زمین یا تختہ کیوں کھینچ لیا ہے؟ اس کو تو کھیلنے دینا تھا، اچھا پلیئر ہے، اچھا کھیلتا ہے، اچھا کرکٹر ہے۔ اپنی ناکامیوں کا جو ہے وہ ہار جو ہے وہ کسی اور کے گلے میں ڈالنے سے یہ منہ اور یہ ذلت جو ہے نا وہ چھپ نہیں سکتا۔ تو خدا کا واسطہ ہے، جان چھڑ دیو۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل، گاڈ بلیس یو۔